माजरत साथ साथ जो है ये गुर्बत का मुकाबला करने का अपना इनिशिएटिव, आपको याद होगा कि इलेक्शन के दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर का ये हिस्सा था कि हम सोलराइजेशन को सपोर्ट करना चाहते हैं और गरीब तरीन लोगों को जो डिज़र्विंग है उनको हम सोलर की सूरत में बिजली फराहम करना चाहते हैं। अब उसको हासिल करने के लिए हमारा एक पूरा सा प्लान था कि किस तरीके से हम मीशत में वो फिस्कल स्पेस बनाएंगे जिसके तहत फिर हम अपना, चाहे वो सोलर प्रोजेक्ट हो या किसान कार्ड हो या मजदूर हाथ हो, उनको फ़ंड करना था। उनका सबसे बड़ा एक तरीका ये था कि जो वफाक के वो इदारे सूबे को 18वीं तरमीम के बाद डिवॉल्व होना चाहिए थे, वो डिवॉल्व हो ताकि हम वो फिर उन वसाइल को अपने सूबे के अवाम पे इस्तेमाल कर सकें। वो कॉन्वर्सेशंस तो चल रहे हैं हुकूमत के साथ और इंशाअल्लाह ताला उसमें हमारा उम्मीद है कि हम कामयाब होंगे हमारा कुछ ऐसे इदारों को डिवॉल्व करने से। जब तक वो नहीं होता हम अपनी कोशिश कर रहे हैं कि जो ग्रीन एनर्जी चाहे वो सोलर का हो उसमें हम गरीब तरीन लोगों को सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। एक तो गरीबों के लिए हुकूमत की तरफ से सोलराइजेशन में सपोर्ट, फिर किसानों के लिए वफाक और सूबाई हुकूमत की तरफ से उनके ज़राए मीशत को चलाने में सोलर के इंशाअल्लाह ताला सपोर्ट मौजूद होगा। साथ साथ पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के थ्रू सोलर पार्क्स बना के उस बिजली को आगे इस्तेमाल करना, बेचना और यहाँ के अवाम को और या यहाँ के लोगों को कम कीमत पे बिजली फराहम करना हमारा प्रायोरिटीज़ में मौजूद है। इसके साथ साथ जो लॉ एंड ऑर्डर पे हमें सबसे अगर कोई तफसीली ब्रीफिंग मिला तो वो आपका लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से मिला है। जैसे कि आपको मालूम है कि बलूचिस्तान की अपनी डायनामिक्स हैं, अपने मुश्किलात हैं लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दहशतगर्दी के हवाले से बड़ा एक क्लियर और कॉम्प्रहेंसिव पॉलिसी भी है, सोच भी है। इस वक्त वफाकी हुकूमत ने ऑपरेशन के हवाले से एक ऐलान किया है और एक वज़ीर आज़म साहब ने एक APC भी बुलाया है लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से। इनके ये जो वफाकी हुकूमत के और कैबिनेट के और नेशनल सिक्योरिटी के इदारे के जो फ़ैसले हैं उसके हवाले से तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज़रूर उस APC में ना सिर्फ हम अपने नुमाइंदे भेजेंगे, अपना शिरकत करेंगे, मगर वहाँ हम ख़ास तौर पे बलूचिस्तान के लिहाज से जो हमारा पर्सपेक्टिव से जो हमारे मसाइल का सामना है उस पर भी हम जो हमारा मौक़िफ़ है हम सामने रखेंगे। हमारा सोच ये है कि हमें वो कंसेंसस बनाना पड़ेगा ताकि हम इन तमाम मसाइल का सही तरीके से मुकाबला कर सकें। चीफ़ मिनिस्टर साहब का प्रायोरिटी है कि सूबा बलूचिस्तान में मुश्किलात अपनी जगह, लेकिन जहाँ हो सकता है हम अपना किरदार से, अपने मेहनत से लॉ एंड ऑर्डर को इम्प्रूव किया जाए। लेकिन जैसे आपको मालूम है कि ये मैं अब कहने वाला था कि बलूचिस्तान के पर्सपेक्टिव से एक नेशनल इशू है, मगर बल्कि बलूचिस्तान के पर्सपेक्टिव से एक इंटरनेशनल इशू है। फिर भी हमारा कोशिश ये होगा सूबाई सतह पे तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ, तमाम सियासी फोर्सेस के साथ इंगेज करना, और ख़ास तौर पे ये जो अब APC आने वाला है और एक मौका मिलेगा तमाम सियासी जमातों को कि वो अपने इनपुट दे, अपना राय दे, वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी उस फोरम को इस्तेमाल करते हुए ज़रूर करेंगे। आपको जहाँ तक सैलाब मुतासरीन हैं बलूचिस्तान के, उस पे भी जो आपका फ्लड रिहेबिलिटेशन है वहाँ हमारा बहुत बड़ा जो फंडिंग गैप है उसके बारे में मुझे चीफ़ मिनिस्टर साहब ने ब्रीफ तो किया है, लेकिन हमारा पूरा कोशिश होगा कि ख़ास तौर पे जो आपके जो घर तबाह हुए, आई थिंक 350,000 हाउसेस का नुकसान हुआ इस सैलाब में,
تو جو ابھی اس وقت پیسہ موجود ہے اس کو صحیح طریقے سے استعمال کرنا اور لوگوں کو گھر بنانے کا سلسلہ شروع کرنا. اور میں نے چیف منسٹر صاحب اور چیف سیکرٹری سے اور ان سب سے یہ ریکویسٹ کیا ہے کہ جو سندھ میں ہم یہ کر رہے ہیں, ہم نہ صرف گھر بنا رہے ہیں مگر ساتھ ساتھ مالکانہ حقوق دے رہے ہیں. تو یہاں بھی بلوچستان میں آپ آپس میں انگیج کریں, دیکھیں کیا ایسے کوئی طریقہ ہے کہ اسی پالیسی کو, اسی ٹیمپلیٹ کو جو ہم سندھ میں کر رہے ہیں, جو ہم نہ صرف گھر بنانے جا رہے ہیں ان کے لیے مگر ان گھر کے عورتوں کو وہ مالکانہ حقوق دلوا رہے ہیں. اگر یہ کام میں سمجھتا ہوں اگر بلوچستان میں ہوتا ہے تو اس کا بہت بڑا امپیکٹ ہوگا. آپ جب ایک ایسا احساسے دیتے ہو کسی تو ان کا اکنامکلی راتوں رات وہ امپاور ہو جاتا ہے. اب یہ پھر اپنا اثاثہ ہے کہ آگے جا کے اپنے اس کا قیمت بھرتا رہے گا, ان کے بچے استعمال کریں گے. ساتھ ساتھ ایک ایسا اثاثہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کوئی کاروبار کرنا ہے, آپ نے بینک سے کوئی لون لینا ہے تو آپ کے پاس کچھ ہاتھ میں ہے کہ آپ ان سے بات کر سکتے. تو میں امید رکھتا ہوں کہ میں جانتا ہوں کہ یہاں اوبویسلی بلوچستان کی اپنے ڈائنامکس بھی ہیں, بٹ یہ ایک بہت ہی بڑا کامیابی ہوگا بلوچستان حکومت کا کہ اگر ہم نہ صرف یہ گھر بنانے میں کامیاب ہوئے مگر اس سے بھر کر اگر ہم ان گھر کے مالکانہ حقوق ان خواتین کو دلوا سکتے ہیں تو یہ ہمارے لیے ایک بہت بڑا کامیابی ہوگا. آپ کو معلوم ہوگا کہ بجٹ کے دوران خاص طور پہ جو وفاق کا PSTP کا جو بجٹ کا سلسلہ تھا, اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی کا شدید اعتراضات تھے اور بنیادی وجہ صرف اتنا ہی تھا کہ ہم ایک اتحادی ہوتے ہوئے ایک طے کیے تھے آپس میں کہ ہم مل کے جو چاروں صوبوں کے PSTP اس سال بننا تھا وہ سب کے مشاورت کے ساتھ اور سب کے انپٹ کے ساتھ بننا تھا. اس لیے کہ وہ سے مشاورت نہیں ہو سکا اور ہمیں وہ موقع نہیں ملا کہ ہم جس طریقے سے چاہتے کہ بلوچستان کا پسماندگی کو سامنے رکھتے ہوئے, بلوچستان میں لا اینڈ آرڈر کا سچویشن اور دہشت گردی کو سامنے رکھتے ہوئے اس طریقے سے ہم نے چاہا کہ وہ ریفلیکٹ کیا جاتا وفاق کی PSTP میں. اور جو ہم سب کہتے ہیں کہ ہم بلوچستان کو پرائیورٹی دینا چاہتے ہیں, بس پرائیورٹی کا ثبوت اس چیز میں ہوتا ہے کہ آپ کتنا بلوچستان پہ خرچ کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. تو اس میں ہمارے طرف سے بھی اگر آپ صوبائی حکومت کی طرف سے بھی ایک جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے تاکہ ہم وفاقی حکومت کے ساتھ اس لحاظ سے بہتر چل سکیں گے, انشاءاللہ تعالی ہم وہ کر رہے ہیں. وفاقی حکومت نے بھی ہمیں انشاءاللہ تعالی سپورٹ کا یقین دہانی بھی دلوائے, اور جو ہمارا بجٹڈ فنڈز ہوئے ہیں, چلے ایک الگ بات ہے کہ اگر ہمارا مشاورت ہوتا تو ہم شاید کچھ اور تجویز دے دیتے اضافہ سے, بٹ جو اب طے ہوا ہے, جو آپ کو ایلوکیٹ ہوا ہے, اب میرا انشاءاللہ تعالی کوشش یہ ہوگا وفاقی حکومت کے ساتھ کہ آپ کو جو ایلوکیٹ ہوا وہ ریلیز ہو جائے اور وہ بلوچستان کے عوام پہ استعمال ہو جائے. اگر اس دفعہ اتنا ہم حاصل کر سکتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ بلوچستان کے لحاظ سے جو بھی جس کا بھی حکومت ہو وہ ایک کافی بڑا کامیابی ہوگا. آگے جا کے جو اگلا PSTP بنے گا تو اس پہ ضرور مزید مشاورت ہوگا, اور آئی ایم آپٹمسٹک کہ ہم بلوچستان کے لیے ایسے کچھ منصوبے ضرور لے کر آئیں جس سے یہاں معاشی ایکٹیویٹی بہتر ہو. فائنل